मूसलाधार बारिश की वजह से नामपल्ली इलाके में वाक़ AICC हेडक्वार्टर गांधी भवन की दीवार मुनहदम हो गई। शहर हैदराबाद में हफ्ते से मुसलसल बारिश हो रही है। इतवार को नामपल्ली इलाके में गांधी भवन की इमारत की एक दीवार मुनहदम हो गई। ज़राए ने बताया है कि दीवार गिरने से वहां करीब खड़ी मुतादिद गाड़ियों को नुकसान पहुंचा, ताहम कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। आपको बता दें कि गांधी भवन तेलंगाना में ICC के हेडक्वार्टर के तौर पर काम करता है और 1950 की दहाई में ये इमारत तामीर की गई थी, जो कि अब 70 साल पुरानी हो गई है। आपको ये भी बता दें कि शहर हैदराबाद में इस वक्त शदीद बारिश होने की वजह से सैलाब का खतरा है और शहर में ज़िंदगी दरहम बरहम हो गई है। रिहायशियों को घरों में ही रहने का मशवरा दिया गया है। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर व हैदराबाद MP बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने मल्लापल्ली डिवीजन कॉरपोरेटर मोहम्मद जफर खान के साथ आगापुरा चौराहे पर फिट प्रो फिटनेस जिम का इफ्तिताह किया। पुराने शहर के आगापुरा इलाके में फिट प्रो फिटनेस जिम का इफ्तिताह अमल में आया, जो कि जदीद तरीन आलात से लैस है। AIMIM प्रेसिडेंट व हैदराबाद MP बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने इतवार को मल्लापल्ली डिवीजन कॉरपोरेटर मोहम्मद जफर खान के साथ जिम का इफ्तिताह अंजाम दिया। जिम के मालिक मोहम्मद उस्मान और अली भाई ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि जिम के तमाम तर आलात मारूफ कंपनी के हैं और उन आलात को अदाकार सलमान खान भी इस्तेमाल किया करते थे। बताया गया है कि जिम आने वाले अफराद के लिए 3 मुख्तलिफ पैकेजेस दस्तयाब रहेंगे और ख़वातीन के लिए लेडीज़ ट्रेनर्स रहेंगे। जिम में अच्छे ट्रेनर्स के साथ साथ इंतहाई खुशगवार माहौल भी दस्तयाब रहेगा। जिम के मालिक मोहम्मद उस्मान साबरी और उनके पार्टनर मोहम्मद अली और उनके भाई कबीर खान ने मीडिया के जरिए नौजवानों से अपील की है कि वो 3 मुख्तलिफ पैकेजेस से फ़ायदा उठाएं और फिट प्रो फिटनेस जिम से इस्तिफादा हासिल करें। आसिफाबाद के मुस्लिम नौजवानों ने सफर हज पर पैदल रवाना होने वाले अब्दुल आदिल की गुलपोशी की। भद्रादरी कोत्तागुड़म जिले के अलांदो से ताल्लुक़ रखने वाले अब्दुल आदिल पैदल हज के लिए रवाना हुए हैं। वो जब आसिफाबाद पहुंचे तो अक़लियती नौजवानों ने उनकी गुलपोशी की और उनका इस्तकबाल किया। अब्दुल आदिल का कहना है कि हज का सफ़र 8500 किलोमीटर है और वो 12 अगस्त से सफ़र हज का आगाज़ कर चुके हैं और अब तक 400 किलोमीटर का फासला तय कर चुके हैं। उनका कहना है कि वो बकाया 8100 किलोमीटर पैदल चलने के लिए अपने सफ़र को हिंदुस्तान और पाकिस्तान के रास्तों पर जारी रखेंगे। बताया गया है कि वो रोज़ाना 20 से 25 किलोमीटर चलते हैं और हर गांव में पहुंचने पर मुस्लिम नौजवानों की जानिब से उनका इस्तकबाल किया जा रहा है। इस तकरीब में आसिफाबाद के TUWJ सदर अब्दुल रहमान, सैयद निसार, MD अहमद, उबैद बिन याहिया, अब्दुल हन्नान, हारून खिजर व दीगर ने हिस्सा लिया। मिर्चल में रेवेन्यू हुकाम ने हशमत पेट में तालाब के करीब 150 मकानात को खाली करने की नोटिस दी। इन मकानात में रहने वालों ने इस नोटिस पर तशवीश का इजहार किया। शहर हैदराबाद में मुसलसल बारिश की वजह से हुसैन सागर में पानी की सतह में इजाफा हुआ। अहदेदारों ने फ्लड गेट्स खोलकर पानी खारिज किया। महकमे मौसमियात की पेश क़यासी के मुताबिक शहर हैदराबाद में 2 दिन से मुसलसल बारिश हो रही है, जिसकी वजह से हुसैन सागर में पानी का शदीद बहाव देखा जा रहा है। भारी सैलाबी पानी की आमद को देखते हुए JHMC हुकाम ने फ्लड गेट्स खोलकर इजाफी पानी खारिज किया। अजीम तरवल्दी हैदराबाद के हुकाम चौकसी इख्तियार किए हुए हैं और मुसलसल बारिश की वजह से शहर के मुख्तलिफ आबी ज़खायर में बढ़ती हुई पानी की सतह पर नज़र रखे हुए हैं। शहर हैदराबाद के वनस्थलीपुरम इलाके में हिट एंड रन का मामला पेश आया। एक तेज रफ्तार कार ने खातून को जख्मी कर दिया। ज़राए ने बताया कि वनस्थलीपुरम की NGOs कॉलोनी के विवेकानंद पार्क के रूबरू एक हिट एंड रन का वाक़या पेश आया। ये वाक़या वहां लगे CCTV में कैद हो गया है। इतवार को एक तेज रफ्तार कार ने एक खातून राहगीर को टक्कर मार दी, जिसके नतीजे में खातून के सर पर शदीद चोट आई। उसे फौरन अस्पताल ले जाया गया। वनस्थलीपुरम पुलिस के इंस्पेक्टर अशोक रेड्डी ने बताया कि हादसे की जिम्मेदार कार की शिनाख्त कर ली गई है और ड्राइवर को पकड़ने के लिए टीमें तैनात की गई हैं।
यूनाइटेड मुस्लिम फोरम ने वक्फ तरमीमी बिल 2024 को मुस्तरद करते हुए मुतनाज़ा बिल के खिलाफ मुहिम शुरू करने का फैसला किया है। यूनाइटेड मुस्लिम फोरम के जिम्मेदारान का एक इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें मुत्तफ़िक़ा तौर पर मरकज़ी हुकूमत के वक्फ तरमीमी बिल 2024 को मुस्तरद करने का ऐलान किया गया है और मुतनाज़ा बिल के खिलाफ एक मुहिम शुरू करने का भी फैसला लिया गया है। दनी असनाफ फोरम के जिम्मेदारान ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ तौहीन आमेज़ बयान की सख्त अल्फाज में मज़म्मत की है और हुकूमत से इस तरह के वाक़यात का नोट लेने, क़ातियों के खिलाफ कार्रवाई करने का मुतालबा किया है। फोरम ने मुल्क के कई मुकामात पर और ट्रेनों में मॉब लिंचिंग के बढ़ते वाक़यात पर तशवीश का इजहार करते हुए उन वाक़यात की भी मज़म्मत की। इजलास में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सदर मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी, अमीर मिल्लत इस्लामिया मौलाना जाफ़र पाशा, मौलाना अकबर निज़ामुद्दीन, मौलाना सईद खादरी के अलावा दीगर उलमा व मशाइखीन ने हिस्सा लिया। हाइड्रा के कमिश्नर ए.वी. रंगनाथ ने भारी बारिश के इंतबाह के पेश नज़र शहर के मुख्तलिफ इलाकों का मुआयना करते हुए सूरत हाल का जायजा लिया। महकमा मौसमियात ने इतवार और पीर को मूसलाधार बारिश का इम्कान जताया है। शहर हैदराबाद के कई इलाकों में मुसलसिल और भारी बारिश के बाद सैलाब जैसी सूरत हाल पैदा हो गई है। हाइड्रा के कमिश्नर ए.वी. रंगनाथ ने इतवार को बारिश के असरात का जायजा लेने के लिए शेखपेट, टोली चौकी और दीगर नशेबी इलाकों का मुआयना किया। DRF टीमों और हुकाम से तफसीलात भी हासिल की। हाइड्रा के कमिश्नर ने कहा है कि DRF टीमों और अफसरान को किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार रहने की हिदायत दी गई है। तेलंगाना के खम्मम जिले में मुसलसल बारिश ने मामूलात जिंदगी को दरहम बरहम कर दिया। कई इलाके ज़ेर आब आ गए। खम्मम जिले में जुमेरात से बारिश हो रही है। 4 दिन से मुसलसल बारिश की वजह से कई तालाब और नदियां लबरेज हो गए हैं। वहीं भद्राचलम की गोदावरी नदी की आबी सतह में भी इजाफा देखा जा रहा है। खम्मम का प्रकाश नगर इलाका भी मुकम्मल तौर पर डूब गया है। वीडियो बनाने वाले शख्स का कहना है कि जब गोदावरी नदी में तूफान आया था तब भी ऐसी खतरनाक सूरत हाल नहीं देखी गई थी जिस तरह की खतरनाक सूरत हाल इस वक्त देखी जा रही है। कई घर डूब गए हैं और लोग अपनी जान बचाने के लिए महफूज मकामात का रुख कर रहे हैं। आसिफाबाद जिला कलेक्टर वेंकटेश धोत्रे ने कहा कि मूसलाधार बारिश के पेश नज़र नशेबी इलाकों और सैलाब से मुतासरा इलाकों के लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। नायब वज़ीर आला भट्टी विक्रमार्का ने अजला के कलेक्टर्स के साथ एक वीडियो कॉन्फ्रेंस की। सैलाब से निपटने के लिए किए जाने वाले हिफाजती इक़दाम पर तबादला ख्याल किया। जिले कुमराम में आसिफाबाद के हेडक्वार्टर में मरबूत जिला कलेक्ट्रेट बिल्डिंग कॉम्प्लेक्स में वीडियो कॉन्फ्रेंस हॉल में जिला कलेक्टर वेंकटेश धोत्रे, SP DV श्रीनिवास राव और डिस्ट्रिक्ट एडिशनल कलेक्टर दसारी वेणु मौजूद थे। इस मौके पर जिला कलेक्टर ने कहा कि मूसलाधार बारिश के पेश नज़र जिले में अवाम की सहूलत के लिए एक कंट्रोल रूम कायम किया गया है और नदी नालों, पुलों और नदियों के करीब लोगों को जाने से रोकने के लिए इक़दाम किए गए हैं। उन्होंने बताया कि सैलाब से मुतासरा इलाकों और नशेबी इलाकों के लोगों को आबादकारी मराकज़ में मुंतकिल करने के इक़दाम भी जारी हैं। हुकाम के साथ मिलकर अवामी तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा रहा है। जिला कलेक्टर ने कहा कि जिले के कुमराम भीम प्रोजेक्ट पर सख्त इंतजाम किए गए हैं। तेलंगाना में जारी मूसलाधार बारिश के नतीजे में एक नौजवान साइंसदान डॉक्टर अश्वनी की मौत हो गई। तेलंगाना भर में मूसलाधार बारिश हो रही है और मूसलाधार बारिश के नतीजे में एक अलमनाक वाक़े में डॉक्टर नुनावत अश्वनी, जो कि एक साइंसदान थी, सैलाबी पानी में बह जाने के बाद मुर्दा पाई गई। बताया गया है कि खम्मम ज़िले के सिंगारेनी मंडल के गंगाराम तांडा के रहने वाली अश्विनी और उनके वालिद एन मोतीलाल हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जा रहे थे कि उनकी कार मर्रीपेदा मंडल में अकेरू वागू नदी में बह गई। अश्विनी और उनके वालिद ने अफराद ख़ानदान को फ़ोन किया और उनकी कार बह जाने और कार में पानी दाखिल हो जाने की इतला दी। बाद उनके फ़ोन बंद पड़ गए। इतवार की सुबह डॉक्टर अश्वनी की नाश अकेरा वागू पुल के करीब पाई गई, जबकि उनके वालिद मोतीलाल का कोई पता नहीं चला। उन्हें तलाश किया जा रहा है।
ریاست آندھرا پردیش کے وجےواڑا میں شدید بارش کی وجہ سے سیلابی پانی ریانا پاڈو ریلوے اسٹیشن میں داخل ہو گیا۔ 1600 مسافرین رات بھر اسٹیشن پر پھنسے رہے۔ ریاست تلنگانہ سمیت آندھرا پردیش میں بھی شدید بارش ہو رہی ہے۔ خاص طور پر وجےواڑا نے بارش نے 30 سالہ ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ وجےواڑا کی بڑامورو ندی میں طغیانی کی وجہ سے ریانا پاڈو ریلوے اسٹیشن میں سیلابی پانی داخل ہو گیا۔ بتایا گیا ہے کہ رات کے وقت حکام نے تمل ناڈو ایکسپریس کو روک دیا تھا اور تب سے 1600 مسافر اسٹیشن پر پھنسے ہوئے تھے۔ اتوار کی صبح ریلوے اور آرٹیسی حکام نے مسافرین کو وجےواڑا منتقل کرنے کے لیے آرٹیسی بسوں کا نظم کیا، تاہم سیلاب کم نہ ہونے پر ریلوے عملے نے مسافرین کو ٹریکٹر اور JCB کے ذریعے اسٹیشن سے حیدرآباد وجےواڑا نیشنل ہائی وے منتقل کروایا۔ عظیم تر بلدی حیدرآباد کی کمشنر امر پالی نے حیدرآبادیوں کو شدید بارش کے چلتے گھروں میں رہنے اور بلا ضرورت باہر نہ نکلنے کا مشورہ دیا ہے۔ حیدرآباد میں موسلادھار بارش ہو رہی ہے۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کی کمشنر امر پالی نے ایک ایڈوائزری جاری کی ہے، جس میں انہوں نے رہائشیوں سے گھروں کے اندر رہنے اور غیر ضروری سفر سے گریز کرنے کی اپیل کی ہے۔ کمشنر نے شہریوں بالخصوص بچوں اور بزرگوں سے اپیل کی ہے کہ وہ سیلاب زدہ علاقوں میں جانے سے گریز کریں اور گاڑیاں نہ چلائیں۔ موسا ندی میں بھاری بارش کی وجہ سے آبی سطح میں اضافہ ہونے کے بعد چادر گھاٹ پل پر پانی کا بہاؤ ہو رہا ہے۔ کمشنر نے کہا ہے کہ یہ بہت ضروری ہے کہ تمام شہری اپنی حفاظت کے لیے گھروں کے اندر رہیں۔ انہوں نے مکینوں پر اس بات پر بھی زور دیا ہے کہ وہ نہ صرف چوکس رہیں بلکہ مین ہولز کھولنے سے بھی گریز کریں۔ کہیں بھی کھلا ہوا مین ہول اگر پایا جاتا ہے تو اس کی اطلاع فوری طور پر GHMC کے کنٹرول روم کو دیں۔ آپ کو بتا دیں کہ GHMC ہائی الرٹ پر ہے۔ زونل کمشنر اور GHMC کی ٹیمیں کوکٹ پلی کے راجیو نگر اور صفدر نگر سمیت کئی متاثرہ علاقوں میں سیلابی پانی کی نکاسی کے اقدامات میں جٹی ہوئی ہے۔ شہریان حیدرآباد کو کہا گیا ہے کہ وہ کسی بھی ناخوشگوار صورتحال کا سامنا ہونے یا کسی بھی قسم کی مدد کے لیے GHMC کے ہاٹ لائن نمبر 04021111111 پر رابطہ کریں۔ جشن آزادی ہند کے ضمن میں مینا ہاسپٹل کی خصوصی پیشکش، آئیے امراض سے آزادی و چھٹکارا پائیں۔ 15 جولائی تا 15 اگست مفت ہیلتھ کیمپ، غریب و ضرورت مند مریضوں کے لیے خوشخبری، تمام اقسام کے معائنہ جات پر 20% ڈسکاؤنٹ، رجسٹریشن جاری ہے۔ ماہرین طب و صحت سے مفت مشاورت، صحت مند معاشرے کی تشکیل کا ضامن، عالمی شہرت یافتہ ڈاکٹرز کی خدمات، بہترین علاج و معالجے کی سہولتیں، عصری تقاضوں اور مشنری سے لیس شاندار دواخانہ، عوام کی خدمت ہی مینا ہاسپٹل کا نصب العین۔ مینا سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، شیورام پلی، راجندر نگر، پلر نمبر 254، حیدرآباد۔ نائب وزیر اعلیٰ ملو بھٹی وکرمارکا نے کل رات تقریباً 2 بجے بارش سے متاثرہ ضلع کھمم کے مختلف علاقوں کا عہدیداروں کے ساتھ دورہ کیا۔ ضلع کھمم کے ونگاویڈی گاؤں کے بگاواڑا کے قریب پانی میں پھنسے افراد کو بچایا گیا۔ بھٹی وکرمارکا نے بچائے گئے افراد سے ملاقات کرتے ہوئے ان سے تفصیلات حاصل کی۔ انہوں نے عہدیداروں کو بروقت احکام بھی جاری کیے۔ جنگاؤں کے برقی سب اسٹیشن میں لائن مین رشوت لیتا ہوا پکڑا گیا۔ لائن کی تبدیلی کے لیے کسان کی جانب سے کی گئی درخواست پر اس نے 20,000 روپے رشوت طلب کی۔ کسان نے اس بات کی شکایت ACB سے کی۔ ACB کے عہدیداروں نے اسے رشوت لیتے ہوئے پکڑ لیا۔ میرچل میں ریونیو حکام نے حشمت پیٹ میں تالاب کے قریب 150 مکانات کو خالی کرنے کی نوٹس دی۔ ان مکانات میں رہنے والوں نے اس نوٹس پر تشویش کا اظہار کیا۔ محبوب آباد ضلع میں ایک ڈیم ٹوٹ گیا، جس کی وجہ سے وجےواڑا قاضی پیٹ روڈ پر کئی ٹرینیں روک دی گئیں۔ شدید بارش کی وجہ سے انٹی کرنے کیمل سمودرم ریلوے ٹریک کو شدید نقصان پہنچا۔ محبوب آباد کے نواحی علاقے میں شدید پانی ریلوے ٹریک پر جمع ہو گیا، جس کی وجہ سے مچھلی پٹنم اور سمہادری ایکسپریس ٹرینوں کو روک دیا گیا۔ وزیر بہبودی خواتین و اطفال سیتکا نے زور دیتے ہوئے کہا کہ ریاست میں جاری بارش کے پیش نظر شہری چوکس رہیں۔ انہوں نے ریاست کے عوام کے نام ایک ویڈیو پیام میں کہا کہ جب تک ہنگامی صورتحال نہ ہو عوام گھروں سے نہ نکلیں۔
شدید بارش کے دوران شہر حیدرآباد کے ایک ریتو بازار میں ترکاری بہہ گئی. اس ترکاری کو حاصل کرنے کے لیے لوگ ٹوٹ پڑے. اس واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی. دیورکنڈا کے کنڈا بھوئمنا پلی علاقے میں گروکل اسکول میں چوہے کاٹنے سے 14 طلبہ زخمی ہو گئے. سابق وزیر ہریش راؤ اور BRS کے مقامی قائدین نے اس اسکول کا تفصیلی معائنہ کیا. انہوں نے طلبہ سے تفصیلات حاصل کی. محبوب آباد میں شدید بارش کے دوران سیلابی پانی میں RTC بس پھنس گئی. اس واقعے کے سبب بس میں پھنسے افراد پریشان ہو گئے، جنہوں نے اپنے رشتہ داروں کو فون کرتے ہوئے انہیں بچانے پر زور دیا. حلقہ اسمبلی کاروان کے محبوب پرائیڈ پیلس میں جاب میلہ منعقد کیا گیا. مجلس رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے AMP کے تعاون سے اس میلے کا افتتاح کیا. انہوں نے کہا کہ جاب میلے میں 6000 سے زائد امیدواروں نے شرکت کی. 128 کارپوریٹ کمپنیوں نے انٹرویو لیا اور 135 امیدواروں کو برسربخواہ جاب لیٹر فراہم کیا گیا. محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ گہرا دباؤ مشرقی تلنگانہ کی سمت پیش قدمی کر رہا ہے، جس کے نتیجے میں حیدرآباد میں آئندہ 10 تا 12 گھنٹوں میں بارش کا سلسلہ جاری رہے گا. کوداڑ میں ایک کار بہہ گئی. اس واقعے میں ایک شخص کی موت ہو گئی، جس کی شناخت N روی کے طور پر کی گئی ہے. اس دوران کئی گاڑیوں میں سوار مسافرین کو پولیس اور مقامی افراد نے مل کر بچایا. کوداڑ، گاندھی نگر، آزاد نگر، امبیڈکر نگر کالونی اور سری رنگا پورم کالونی کے گھروں میں پانی داخل ہو گیا. بیرارم تالاب کے قریب حسن نگر کے علاقے میں ہفتے کی شام 6 فٹ لمبے اژدہے کو پکڑا گیا. اس اژدہے کو حسن نگر کے ایس فیکٹری کے قریب دیکھ کر مقامی افراد خوف زدہ ہو گئے. انہوں نے سانپ پکڑنے میں ماہر شکیل علی کو اس بات کی اطلاع دی. کافی کوششوں کے بعد اس اژدہے کو پکڑا گیا. اسپیکر جی پرساد نے درگاہ حضرت سید افضل بیابانی رحمۃ اللہ علیہ قاضی پیٹ میں غلاف پیش کیا. اس موقع پر SK افضل الدین، عثمان خان اور دوسرے کانگریسی قائدین موجود تھے. RJD لیڈر تیجسوی یادو نے کہا ہے کہ آسام کا وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کا چینی ورژن بن گیا ہے. وہ 24 گھنٹے مسلمانوں کو ہراساں کرتے ہوئے سستی شہرت حاصل کرنا چاہتا ہے. جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر. ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں. روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل. واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور.